तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो कि अहद कदीम की दूसरी शायराना किताब है, और हम 16वें ज़बूर पर पहुँच चुके हैं। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम अक्सर अपने नाजरीन के खतूत पढ़ते हैं जो हमें बाइबली मुताला के फेसबुक पेज पर मौसूल होते हैं। हमारे नाजरीन ने लिखा था कि वो ज़बूर की किताब के मुतालिक अपनी राय देंगे। पिछली इकसात में हमने आपके खतूत पढ़े और आज के प्रोग्राम में भी हम आपके खतूत को पढ़ेंगे। ये ख़त मुहीब रफ़ात ने लिखा है। ज़बूर की किताब रूहानी और जहनी तंदुरुस्ती के लिए आजमाया हुआ नुस्खा है। मुमताज़ ताबत ने कहा कि ये खुदा के लिए इंसानी एहसासात का मजमुआ है। वनीस हबीब कहते हैं ये ज़बूर हैं, हम इन्हें गाते हैं। नासिफ मालिक ने लिखा है ये एहसासात और ख्वाहिशात और पाक खुदा की बदौलत हमारी खुशी है। राफत मलिक ने लिखा है हमारा खुदा इंसान के मुख्तलिफ जज्बात को समझता है और उनकी कदर करता है। मेहदात मरकज़ कहते हैं कि एक लफ्ज़ में ज़बूर के मानी बयान करूं तो यह एक ईमानदार की ज़िंदगी की कहानी और तजर्बात हैं। वलीद कसदी ने कहा कि यह इंसान की दिल की बात है कि उसका कादर मुतलक खुदा के साथ क्या तजुर्बा रहा। मार्टिन ने कहा यह बेगानगी के गीत हैं। पीटर लिखते हैं ये हम्दो-सना और शुक्रगुजारी है। इन पैगामात पर आपकी क्या राय है भाई? ये बहुत खूबसूरत है। इसका तजुर्बा होना बहुत ज़रूरी है। हमें इन मज़ामीर को पढ़कर इनका तजुर्बा भी हासिल करना चाहिए। भाई यूसुफ, 16वें ज़बूर को पढ़कर अगर हम इसको कोई उन्वान देना चाहें तो इसका क्या उन्वान होगा? बाइबल के मशहूर तरीन किताब के मुसन्निफ जॉन बेनिया हैं। उन्होंने कैद में ये किताब लिखी, मसीही मुसाफिर। क्योंकि जब मसीह दुनिया में आया तो वो बिल्कुल अलग था, और इसीलिए इस किताब में ये बयान किया गया है कि मसीह की ज़िंदगी कैसे शुरू हुई, कैसे ख़त्म हुई। इसलिए ज़बूर का बेहतरीन उन्वान है मसीह एक मुसाफिर। भाई यूसुफ, इस ज़बूर में मसीह के मुतल्लिक बात हुई जी, जैसे कि पिछले कुछ ज़बूरों में हुई, यानी दूसरे ज़बूर में और 8वें ज़बूर में। सही। मैं इस ज़बूर की चंद आयात पढ़ने के बाद आपसे सवाल करूंगा। 16वां ज़बूर जो कि दाऊद नबी ने लिखा। ए खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझ ही में पनाह लेता हूँ। मैंने खुदावन से कहा तू ही रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं। ज़मीन के मुकद्दस लोग वो बरगुज़ीदा हैं जिनमें मेरी पूरी खुशनूदी है। गैर माबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। मैं उनके से खून वाले तपावन नहीं तपाऊंगा और अपने होंठों से उनके नाम नहीं लूंगा। खुदावंद ही मेरी मेरास और मेरे प्याले का हिस्सा है। तू मेरे बखुरे का मुहाफिज है। जरीब मेरे लिए दिलपसंद जगहों में पड़ी, बल्कि मेरी मेरास खूब है। मैं खुदावंद की हम्द करूंगा जिसने मुझे नसीहत दी है, बल्कि मेरा दिल रात को मेरी तरबियत करता है। मैंने खुदावंद को हमेशा अपने सामने रखा है, क्योंकि वो मेरे दाहिने हाथ है, इसलिए मुझे जुम्बिश ना होगी। इसी सबब से मेरा दिल खुश है और मेरी रूह शादमान है। मेरा जिस्म भी अमनो अमान में रहेगा, क्योंकि तू ना मेरी जान को पाताल में रहने देगा, ना अपने मुकद्दस को सड़ने देगा। तू मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा। तेरे हजूर में कामिल शादमानी है, तेरे हाथ में दायमी खुशी है। हमें इस तकसीम का बताइए भाई यूसुफ
इस ज़बूर के अहम जुज़ बताएं ताकि हमें इसके मुताले में आसानी हो। किसी शख्स ने ये कहा है कि इस ज़बूर में मसीह की बात हुई है और हम इसको 4 मुख्तलिफ सिमत से देखेंगे। अमूदी सिमत, ऊपर की तरफ, और बाहरी सिमत, अंदरूनी सिमत और आगे की सिमत। और मैं कहूँगा कि हर सिमत मजीद 2 में तकसीम है। खुदा के पास जाना यानी खुदा उस भरोसे का सरचश्मा है और खुदा में उसकी भलाई और तसल्ली है। और इसीलिए पहली और दूसरी आयत में लिखा है, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर क्योंकि मैं तुझी में पनाह लेता हूँ। मैंने खुदा से कहा तू ही मेरा रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं। ऊपर की तरफ की सिमत मसीह के लोगों के गिर्द होने के हवाले से है, जहाँ मुकद्दस और शरीर दोनों किस्म के लोग हों। और लिखा है, जमीन के मुकद्दस लोग वो बरगुजीदा हैं जिनमें मेरी पूरी खुशी है। और शरीरों के लिए लिखा है कि गैर मबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। मैं शरीरों के साथ रफाकत नहीं रखता। फिर अंदरूनी सिमत है, अपने हिस्से की तसल्ली खुदावंद ही मेरी मिरास और मेरे प्याले का हिस्सा है। तो मेरे बकरे का मुहाफिज है, जरीब मेरे लिए पसंदीदा जगहों में पड़ी, बल्कि मेरी मिरास खूब है। और 7वीं आयत में, मैं खुदाम की हमद करूंगा जिसने मुझे नसीहत दी है, बल्कि मेरा दिल रात को मेरी तरबियत करता है और मैंने खुदाम को हमेशा अपने सामने रखा है। ये अंदरूनी सिमत है। फिर एक सिमत आगे की जानिब, चाहे वहां पर मौत हो या उससे जी उठना हो, क्योंकि उसे मालूम है कि वो वहां भी महफूज है। मेरा जिस्म भी अमन व अमान में रहेगा, क्योंकि मुर्दों में से जलाकर तो मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा। चलिए एक वक्फा लेते हैं, फिर वक्फे से वापस आकर हम पहली सिमत पर बात करेंगे। मसीह की ऊपर की सिमत यानी खुदा के साथ उसका रिश्ता, जिस पर मसीह को इंसान होते हुए पूरा एतमाद था। तो लेते हैं एक वक्फा। आमीन। नाज़रीन, मिलते हैं एक वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। ज़बूर के ये 3 ग्रुप 16वें ज़बूर से 18वें तक और 19वें से 21वें तक और 22वें से 24वें तक, इनमें मसीह के एक दुखी इंसान की हैसियत से और आने वाले मसीह की हैसियत से दोनों एतबार से लिखा है। इन ज़बूर में मसीह की जिंदगी और उसके दुख बयान हुए। ये इस बात की भी मिसाल है कि खुदा के लोग मुसीबत के अयाम में क्या क्या सहेंगे। नाज़रीन, एक बार फिर से खुशामदीद। आए 16वें बाब के मुताले को जारी रखते हैं। इसमें जिक्र है मसीह एक मुसाफिर यानी मुजस्सम होकर उसने ज़मीन पर अपना वक्त गुजारा। भाई यूसुफ, आपने कहा कि ज़बूर में मसीह को 4 सिमत से बयान किया गया है। पहली सिमत ऊपर की जाने मसीह के मुजस्सम होने पर, मैं चाहूंगा कि आप इसकी वजाहत कीजिए। पहली आयत में बयान है कि उसे उस पर एतमाद है। इस आयत और बाकी 2 आयत का हवाला इब्रानियों के दूसरे बाब में भी मिलता है। फिर ये कह के मैं उस पर भरोसा रखूंगा। सो मैं कहूंगा कि मसीह को भरोसा था और इंसान का वकार इसमें है कि वो खुदा से अलग ना हो। आदम और उसकी नस्ल ने जो कुछ किया वो उनकी खुदा से आजादी और खुदा से अलहदगी थी। इसीलिए दूसरा इंसान आया यानी यीशु अल मसीह। खुदा को उस पर पूरा एतमाद था। हम लूका की अंजील में पढ़ते हैं 7 बार लिखा है कि मसीह ने दुआ की, वो दुआ गो इंसान था। यहाँ लिखा है, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर क्योंकि मैं तुझी में पनाह लेता हूँ। उसको तसल्ली थी और उसको खुदा पर भरोसा था, जैसे एक नौकर को अपने मालिक पर होता है। लिखा है, मैंने खुदावन से कहा तू ही मेरा रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं। सो वो खुदा के साथ उस रफाकत में खुश और पुर इत्मीनान था। और ये 2 सिमत हैं और मसीह की अपने बाप की तरफ ये खूबसूरत तस्वीर है। और शायद इसीलिए कुछ लोग कहते हैं कि इस ज़बूर में अनाज के नजराने की बात की गई है। 4 ज़बूर ऐसे हैं जिनमें अहबार की किताब की मुख्तलिफ कुर्बानियों का वाज़े तौर पर जिक्र मिलता है, पर अनाज के नजराने के हवाले से ये मसीह की जिंदगी को बयान करता है। ज़बूर 16 में मसीह की जिंदगी शानदार तरीके के साथ बयान की गई है, जैसे कि अनाज का नजराना हो। चलिए अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं और जानते हैं उनका सवाल। जैसा कि आपने कहा कि इस ज़बूर में मसीह की बात है, दूसरी आयत में उसने बाप से कहा तू ही रब है, तेरे सिवा मेरी भलाई नहीं।
میں جاننا چاہوں گا کیا یہ مسیح کے لیے درست ہے؟ کیا اس نے باپ کو رب کہا؟ یہاں مسیح نے کہا، اے خدا میری حفاظت کر کیونکہ میں تجھی میں پناہ لیتا ہوں۔ میں نے خداوند سے کہا، تو ہی رب ہے، تیرے سوا میری بھلائی نہیں۔ آپ نے بتایا کہ اناجیل میں ذکر ہے کہ اس نے خدا پر توکل کیا اور اس سے دعا کی۔ کیا اس سے یہ ظاہر ہوا کہ وہ باپ سے کمتر ہے؟ یہ روایتی مسئلہ ہے اور یہ لوگوں کے ذہن میں موجود ہے، پر بائبل میں نہیں۔ آخر یہ مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ وہ یہ کہ ہم اب تک ایک اہم حقیقت کو نہیں سمجھتے کہ مسیح 100% خدا اور مسیح 100% انسان تھا۔ ہمیں لگتا ہے کہ جب تک وہ خدا ہے اور انسان ہے تو وہ نفس خدا اور فوق البشر ہے، لیکن وہ نفس نہیں بلکہ 100% انسان اور 100% ہی خدا ہے اور انسان ہے، 100% گناہ سے پاک۔ گناہ سے پاک۔ یہی مشکل ہے، تو کیا وہ خدا نہیں؟ تو اس نے خدا کو کیوں کہا؟ اس نے کہا کہ تو ہی رب ہے کیونکہ وہ انسان ہے۔ اس نے انسان ہوتے ہوئے اپنے آپ کو خالی کر دیا، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ انسان بنا۔ اور جیسا کہ ہم نے کہا، انسان کی عزت اس میں ہے کہ وہ خدا پر بھروسہ کرے۔ پہلا انسان اس لیے گرا، اور ساری انسانیت بلکہ کل کائنات اس لیے گری کیونکہ وہ خدا سے الگ ہوئے۔ اس لیے خدا کے ذہن میں یہ انسان آیا، یعنی کہ یسوع مسیح، اور اس نے انسان کے طور پر کہا کہ میرا توکل اس پر ہے اور میں خدا پر 100% تکیہ کرتا ہوں۔ اور اس نے کہا کہ میں خود کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ جن کاموں کو باپ کرتا ہے انہیں بیٹا بھی اسی طرح کرتا ہے۔ وہ باپ کے برابر ہے، لیکن اس کے ساتھ وہ ایک انسان بھی ہے، اور انسان ہوتے ہوئے، مطلب کہ ایک انسان ہوتے ہوئے اس کی اچھائی خدا کے برابر نہیں تھی۔ تو تثلیث کا حصہ ہوتے ہوئے وہ باپ اور روح القدس کے برابر ہے۔ خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، فلپیوں 2:5 کے مطابق، بالکل۔ بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، اور خود کو خالی کرنے کے بعد وہ کامل انسان گناہ سے پاک تھا، اس کو باپ پر بھروسہ تھا۔ صحیح۔ میں دوسری سمت پر بات کرنا چاہوں گا، وہ جو اس کے گرد ہوں۔ آپ نے پہلی سمت کی بات کی، آسمان کی جانب، جی۔ اس نے خدا پر بھروسہ رکھا اور دعا کی۔ یہاں لکھا ہے، زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری پوری خوشنودی ہے۔ چوتھی آیت ہے، غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا۔ کون مقدس اور برگزیدہ ہیں اور کون غیر معبودوں کے پیچھے دوڑتے ہیں؟ خدا کے بچے جو خدا سے پیدا ہوتے ہیں وہ مقدس اور برگزیدہ ہیں۔ جو خدا سے پیدا ہوتے ہیں ان کی خصوصیات بتائیں۔ جب مسیح آیا انہوں نے اسے قبول کیا۔ یوحنا 12:1 میں لکھا ہے، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لائے، جیسے شاگردوں نے اس سے محبت رکھی، مریم اور باقی لوگ بھی تھے۔ مسیح نے ان کی حوصلہ افزائی کیسے کی؟ زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری خوشنودی ہے۔ اور میں یاد دلا دوں کہ زبور 1 میں ہم نے یہ کہا کہ مسیح کی خوشنودی کلام میں ہے، بلکہ خدا کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے، اس کی خوشنودی، اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے۔ اور زبور 40 کے مطالعے میں ہم جانیں گے کہ مسیح کی خوشنودی باپ کی مرضی پوری کرنے میں ہے۔ اس نے صلیب اٹھائی، اے باپ میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے، لیکن کلام میں اس کی خوشنودی ہونا اس کا کلام پورا کرنا ہے۔ صلیب پر اپنی جان قربان کرنا، وہ مقدس لوگوں سے مقدسین میں اس کی خوشی ہے۔ خوش ہوا۔ مسیح کی خوشی 3 چیزوں مسیح میں کی ہے۔ خوشنودی 3 چیزوں میں ہے۔ زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری پوری خوشنودی ہے۔ اس کے برعکس غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم ان کا بڑھ دکھ جائے گا۔ زیادہ ہوگا۔ ان کا دکھ زیادہ کن لوگوں ہوگا؟ کا؟ جیسے یہودا۔ افسوس کہ وہ پیسوں کے پیچھے بھاگا۔ شاید اس کو غریب کہنا درست بالکل نہ ہو، لیکن یقیناً وہ ابدی طور پر غریب ہے، کیونکہ اس نے مسیح پر پیسوں کو زیادہ ترجیح دی۔ مسیح کی موت سے پہلے اس نے خود کو پھانسی دے دی، صحیح۔ اور اس نے روپے مقدس میں پھینک دیے۔ تو نبوتی طور پر اس زبور میں مسیح کا ذکر ہوا، اور اس کے گرد لوگ خدا کے فرزند، دیندار، ایماندار، وہ مقدس اور برگزیدہ ہیں۔ شریر یعنی یہودا غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا۔ غیر معبودوں کے پیچھے جانے لیکن والے۔ یہ زبور ہر دور کے لیے ہے، اس میں 2 گروہ ہیں، صحیح۔ خدا کے فرزند مقدسین اور بالکل۔ شریر پر غور کریں۔ اس نے کہا زمین کے مقدس لوگ۔ مجھے امید تھی کہتا آسمان کے لوگ جو برگزیدہ ہیں۔ اکثر لوگ انتظار کرتے ہیں کہ جس کا تعلق خدا سے ہو وہ فوت ہو، اور اس کے سالوں بعد سب بیٹھ کر فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ مقدس ہے یا نہیں، پر یہاں اس نے زمین کے لوگوں کو مقدس کہا۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، عام طور پر مسیحت میں مختلف خیالات پائے جاتے ہیں۔ میرے الفاظوں سے کسی کی میری دل نہیں آزاری نہ ہوگی۔ ہو، مجھے یقین ہے، لیکن میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں
کہ اس کو دل پر مت لیں کیونکہ ہم خدا کے کلام کا مطالعہ کر رہے ہیں اور مسیحت میں اس کے متعلق خیال ہیں کہ انسان کے مرنے کے بعد یہ فیصلہ کلیسیا کرتی ہے کہ اس کو مقدس کہیں یا کہ نہیں۔ یہ بائبل کے مطابق نہیں، نہ نئے عہد نامے کے، نہ پرانے عہد نامے کے۔ پرانے عہد نامے میں زبور 16:3 اور نئے عہد نامے میں پولس رسول نے کرنتھس کی کلیسیا کو یہ لکھا کہ یہ روحانی ایماندار نہیں تھے بلکہ جسمانی تھے، پر اس نے لکھا جو مسیح یسو میں پاک کیے گئے اسی باب میں۔ اور پہلے کرنتھیوں 1:30 میں یہ واضح طور پر لکھا ہے کہ لیکن تم اس کی طرف سے جو مسیح یسو میں ہو، جو ہمارے لیے خدا کی طرف سے حکمت ٹھہرا، یعنی راست باز اور پاکیزگی، سو ہم یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے پاک ٹھہرے۔ اس پر اپنی رائے دیں۔ خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے۔ تو میرے بکرے کا محافظ ہے، جریب میرے لیے دل پسند جگہوں میں پڑی، بلکہ میری میراث خوب ہے۔ ان آیات میں کس سمت کی بات ہے؟ اندرونی سمت۔ اندرونی لوگ سمت۔ یہ سوچتے ہیں کہ میری میراث اور میرے پیالے کے ایک ہی معنی ہیں، مطلب کہ میری میراث مطلب میرا حصہ، چاہے اس سے مخصوص ہو یا نہ ہو، مگر میرے پیالے کے معنی ہے کہ آپ کو اس سے خوشی ملتی ہے۔ یعنی کہ بہت سے امیر لوگ ہیں جو کہ غریبی میں رہتے ہیں۔ آپ کے پاس بہت سے پیسے بھی ہوں تو آپ ایسے رہتے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ نہیں، وہ اپنی میراث سے محظوظ نہیں ہوتے۔ لیکن مسیح نے کہا خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے، وہی میری میراث ہے۔ جی صحیح۔ مجھے دل پسند جگہوں کے معنی بتائیں، یہ کیا ہیں؟ اچھے ملک، کیونکہ جب بنی اسرائیل ملک کنعان میں داخل ہوئے جس میں دودھ اور شہد بہتا تھا، انہوں نے کرہ ڈال کر زمین کو تقسیم کیا، کپڑوں سے اس کی پیمائش کی، اور اسی لیے لکھا ہے کہ جریب میری پسندیدہ جگہوں میں پڑی، زرخیز زمین، بہترین زمین۔ بے شک یہ پرانے عہد نامے کے حوالے سے ہے اور ہماری میراث اور برکت زمینی نہیں، لیکن خدا نے آسمانی مقاموں میں ہمیں ہر برکت بخشی۔ آسمانی یہاں مقاموں پر میں۔ قدیم لوگوں کی بات ہے۔ یہاں لکھا ہے جریب میری پسندیدہ جگہوں میں پڑی، بلکہ میری میراث خوب ہے۔ اور میں یہاں پر کہوں گا کہ اگر وہ یوں کہے تو پھر سوال یہ ہے کہ ہم آسمان کی برکتوں کے بارے میں کیا کہیں۔ سو ہم نے خدا کی جانب اس پہلی سمت کی بات کی، اس نے خدا پر بھروسہ کیا۔ ارد گرد کے لوگوں کی سمت زمین کے مقدسین، برگزیدہ لوگ اور شریر بھی مسیح کے گرد موجود تھے، پر اندرونی سمت ہے کہ اس کی میراث اور یہ اس کے بہترین پیالے کا میراث ہے۔ تعلق خدا سے ہے، اندرونی صحیح۔ اطمینان۔ آگے کی آیات میں چوتھی سمت کون سی ہے؟ چوتھی سمت پر بات کرنے سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ ہر سمت 2 حصوں میں تقسیم ہے۔ خدا کے حوالے سے اسے بھروسہ اور خوشی تھی، اور ارد گرد کے لوگوں میں مقدس لوگ تھے اور شریر بھی جو دوسروں کے پیچھے دوڑتے ہیں۔ اندرونی سمت، میں اپنی میراث سے مطمئن ہوتا اور تسلی پاتا ہوں۔ میں خداوند کی حمد کروں گا جس نے مجھے نصیحت دی، بلکہ میرا دل رات کو میری تربیت کرتا ہے۔ میں نے خود کو رات کے اندھیرے میں اور خوشی میں جانچا، اور مسیح نے بھی یہی کہا، پر ہمیں اس کا جواب اس سے اگلے زبور کی 3 آیت میں مل جاتا ہے۔ لکھا ہے تو نے میرے دل کو آزمایا، تو نے رات کو میری نگرانی کی، تو نے مجھے پرکھا اور کچھ نہ کھوٹ ملا۔ نہ پایا۔ مستقبل کی سمت کے حوالے سے موت اور پھر جی اٹھنے کی واضح بات ہے۔ موت اور پھر جی اٹھنے میں چلیے ایک وقفہ لیتے ہیں اور پھر اپنے مطالعے کو جاری رکھیں گے اور مکمل کریں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ عزیز ناظرین، ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ چلیے ہم 16ویں زبور کے مطالعے کو جاری رکھتے ہیں۔ بھائی یوسف، ہمیں بتائیے کہ چوتھی سمت کس کی طرف جاتی ہے؟ یہ آگے جاتی ہے۔ مسیح کے سامنے 2 چیزیں تھیں، موت اور مردوں میں سے جی اٹھنا۔ یہاں موت کی بات ہوئی۔ لکھا ہے میرا جسم بھی امن و امان میں رہے گا، یعنی کہ موت کے وقت امن۔ اور پھر اس احساس کا ذکر پہلی بار نہیں ہوا، ہم نے مشکل حالات میں پڑھا ہے۔ زبور 4 میں لکھا ہے میں سلامتی سے لیٹ جاؤں گا اور سو رہوں گا۔ اور زبور 22 میں ہم پڑھتے ہیں جب میں شیر خوار ہی تھا تو نے مجھے توکل کرنا سکھایا، وہ پیدا ہوا تو محفوظ تھا، لیکن زندگی ایسی تھی جیسے سمندر میں طوفان ہو، پر وہ آرام سے سو جاتا تھا۔ جیسے ہم نے لوکا کے 4 باب میں پڑھا، وہ طوفان کے بیچ کشتی میں گدی پر سو رہا تھا۔
लेकिन मुश्किल हालात में पैदा होने के बावजूद वो अमनो अमान में था। मुश्किल जिंदगी में और खौफनाक मौत के दरमियान भी वो मुतमईन था। क्या वो मौत के वक्त भी अमन में था? और 9वीं आयत में लिखा है, इसी सबब से मेरा दिल खुश और मेरी रूह शादमान है, मेरा दिल भी अमनो जी। अमान में रहेगा। क्यों? क्योंकि मौत के बाद जी उठना है, मौत आखिरी हर्फ नहीं है। क्योंकि तू मेरी जान को पाताल में रहने ना देगा, ना अपने मकदस को सड़ने देगा, तो मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा। चलिए मेहमानों से उनका सवाल जानते हैं। जी। हमने सीखा कि ये ज़बूर खुदावन यसु की कहानी है, पर जो लोग हमें देख रहे हैं वो महसूस करते हैं कि इन अल्फाज से कोई भी ईमानदार दुआ कर सकता है। इस ज़बूर में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिससे साबित हो कि ये महज खुदावन यसु की दुआ है या उसके अल्फाज हैं। अगर ऐसा हो भी तो क्या इन अल्फाज से दुआ करने में कोई हर्ज है? क्या इसमें कोई तज़ाद है कि हम इंसान होते हुए इस ज़बूर के अल्फाज कहें? हमें इसके मुतालिक कुछ बताएं। अच्छा सवाल है। आपको जी। यह तशरीह कहाँ से मिली? ए खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझ में पनाह लेता हूँ। सादा ज़बूर। ये कोई अल्फाज भी कह ईमानदार सकता खुदा है। से ये अल्फाज कह सकता है। आपने मसीह के बारे में बात की और उसके इर्द गिर्द की शरीरों और मुकद्दसीन की बात की। ये तशरीह आपको किस से मिली और कहाँ? भाई आयात, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता जी। हूँ। क्या इस ज़बूर के अल्फाज हर शख्स के लिए हैं? बिल्कुल। मैं एक और बात कहता हूँ, क्या दाऊद ने 8वीं आयत में ये अल्फाज ईमानदारी से कहे कि मैंने खुदा को हमेशा अपने सामने रखा है? क्योंकि ऐसा बहुत बार हुआ कि जब दाऊद ने खुदावंद को अपने सामने नहीं रखा और उसने जुम्बिश खाई, इसीलिए वो जात को भाग गया और अपनी थूक अपनी दाढ़ी पर बहाई। उसने खुद को दीवाना जाहिर किया और इसका जिक्र हमें बाइबल में मिलता है। तो फिर किसने हमेशा खुदावंद को अपने सामने रखा? ये एक नुक्ता था। सही। आइए दूसरे नुक्ते पर चलते हैं। क्योंकि तू मेरी जान को पताल में रहने ना देगा, ना अपने मकदस को सड़ने देगा। क्या ये आयत दाऊद के हक में है या नहीं? बिल्कुल। चलें आए हम अमाल के दूसरे बाब की 25वीं आयत को देखते हैं। क्योंकि दाऊद इसके हक में कहता है कि मैं खुदावंद को हमेशा अपने सामने देखता रहा, क्योंकि वो मेरी दाहिनी तरफ है, ताकि मुझे जुम्बिश ना हो। इसी सबब से मेरा दिल खुश हुआ और मेरी जुबान शाद, बल्कि मेरा जिस्म भी उम्मीद में बसा रहेगा, इसलिए कि तू मेरी जान को आलमे रवा में ना छोड़ेगा और ना अपने मकदस को सड़ने की नौबत पहुंचने देगा। और फिर कहा, बस नबी होकर और ये जानकर कि खुदा ने मुझसे ये कसम खाई है कि तेरी नस्ल से एक शख्स को तेरे तख्त पर बिठाऊंगा। और उसने पेशन गोई के तौर पर मसीह के जी उठने का जिक्र किया कि वो ना आलमे रवा में छोड़ेगा, ना उसके जिस्म के सड़ने की नौबत पहुंची। पौलुस रसूल ने अमाल 2 सही। में यही ये कहा। ठोस सबूत है। अमाल 13वें बाब में भी पौलुस रसूल ने यही कहा। अमाल के 36वें बाब में लिखा है, क्योंकि दाऊद तो अपने वक्त में खुदा की मर्जी के ताबेदार रहकर सो गया और अपने बाप दादा से जा मिला और उसके सड़ने की नौबत ना पहुंची। यानी कि ये ज़बूर सिर्फ मसीह के लिए है, लेकिन ये निजात के सरदार और निजात देने वाले के लिए है। और हम सबको ये दावत है कि हम सब इस राह पर चलें और अपने निजात दहिंदा यानी यीशु मसीह सही। को हम सब देखते रहें। ठीक बेशक ये मसीह के बारे में कहा गया, लेकिन मैं भी दुआ करता हूँ कि आए खुदा हमारी मदद कर। मैं तुझे अपने सामने रखता हूँ कि जुम्बिश ना खाऊं। मेरी मदद कर ताकि मुकद्दसीन मेरी खुशी हों। मेरी मदद कर क्योंकि मैं तुझ पर भरोसा रखता हूँ। ये हम पर भी पूरा उतरता है। ये एक नबूवती ज़बूर है। इसमें मसीह के सफ़र का जिक्र है। बाइबल ने खुद मसीह के मरने और जी उठने की गवाही दी, जैसे हमने खुदा के कलाम में से 2 हिस्से पढ़े, अमाल 2 और 13वें बाब 13वें से। बाब में ये अल्फाज मसीह के लिए हैं, लेकिन हर दौर में खुदा के सब फर्जंद गाते हैं, ए खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझी में पनाह लेता हूँ। ये अच्छी सही। बात है। बहुत ही खूबसूरत कलाम। हमारे अजीज भाई आदिल का। जी भाई, सवाल पूछिए। क्योंकि तू ना मेरी जान को पाताल में रहने देगा। पूछना है, क्या मसीह हकीकतन पाताल में उतरा? भाई यूसुफ, आपने कहा कि इस ज़बूर में मसीह की बात हुई। मसीह ने कहा तू ना मेरी जान को पाताल में रहने देगा। सो भाई आदिल पूछ रहे हैं कि क्या मसीह पाताल में उतरा? पाताल एक तबाही की जगह के तौर पर भी जाना जाता है, तो आप हमें पाताल के मुतालिक बताइए।
دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ پاتال کے بارے میں بہت سے مسیحیوں اور بہت سے ایمانداروں کا خیال درست نہیں ہے۔ پاتال ایک جگہ نہیں بلکہ ایک حالت ہے، اور بائبل مقدس میں اس کا تعلق موت سے ہے۔ موت بھی ایک جگہ نہیں بلکہ حالت ہے۔ موت کی حالت کیا ہے؟ یہ روح کا جسم سے الگ ہونا ہے۔ روح کے بغیر جسم مردہ ہے۔ پاتال جسم کے بغیر روح ہے، اور جب روح نکل جاتی ہے تو میں کہوں گا کہ وہ روح پاتال کی حالت میں چلی جاتی ہے اور جسم موت کی حالت میں چلا جاتا ہے۔ تو موت اور پاتال دونوں ایک حالت ہے۔ روح کے بغیر جسم موت کی حالت میں ہوتا ہے، صحیح۔ اور جسم کے بغیر روح پاتال کی حالت میں ہوتی ہے۔ اگر مسیح کا بدن ناپاک ہوتا تو ایسا ممکن تھا، خدا معاف کرے۔ مسیح اپنی پیدائش، اپنی زندگی اور اپنی موت اور جی اٹھنے میں پاک ہے، اس لیے اس کے جسم کو سڑنے کی نوبت نہ آئی، اور اس کی روح جسم سے جدا نہیں ہوئی بلکہ مردوں میں سے جی اٹھنے کی صورت میں اس کے جسم میں واپس آ گئی۔ صحیح، کیونکہ تو نہ میری جان کو پاتال میں رہنے دے گا، نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا۔ مسیح کی انسانیت قبر میں ہوتے ہوئے بھی کامل تھی۔ اس کے جسم کا سڑنا ناممکن تھا کیونکہ اس میں کوئی گناہ نہ تھا، بالکل اس لیے وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ صحیح۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے 11ویں آیت کا بتائیں تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا۔ تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے، تیرے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے۔ مسیح کیسے مردوں میں سے جی اٹھا؟ جی، یہاں پر مردوں میں سے جی اٹھنے اور آسمان پر جانے کی بات ہوئی۔ یہ خوبصورت زبان ہے، تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا۔ اور مسیح اس لیے مردوں میں سے نہیں جی اٹھا کہ وہ زمین پر رہے گا۔ زندہ ہونے کے بعد وہ 40 دن تک اپنے شاگردوں کو دکھائی دیا اور آسمان پر چڑھ گیا اور قادر مطلق کے داہنی طرف بیٹھ گیا۔ لکھا ہے، تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا، تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے اور تیرے داہنے ہاتھ میں کامل خوشی ہے۔ کسی نے کہا کہ اس آیت میں تعداد یعنی کہ پورا ہونا، معیار یعنی کہ خوشی، اس کی جگہ یعنی تیرے ہاتھ، اور اس کے دورانیہ یعنی ہمیشہ کی بات ہے۔ اور میں یہاں پر یہ کہوں گا، یہ مسیح کا آخر ہے، اور ہر اس مقدس کا جس نے مسیح پر ایمان رکھا، وہ آخر میں مسیح کی حضوری میں ہوں گے۔ تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے اور تیرے داہنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے۔ بہت شکریہ بھائی یوسف، نہایت خوبصورت الفاظ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ مہمانوں سے جانتے ہیں کہ انہوں نے آج کیا سیکھا۔ جیسے مسیح کی شادمانی مقدسین اور برگزیدہ لوگوں میں ہے، ہماری خوشی بھی ایمانداروں میں ہے جب وہ ہمارے گرد ہوں، خاص کر جب ہم مشکل یا پریشانی میں ہوں تو یہ ہمارے لیے تسلی کا باعث ہے۔ جی ٹھیک ہے، ہمارے لیے یہ اچھا ہے کہ جب ہم دنیا میں ہوں تو ہم مسیح اور اس کی زندگی کو اپنے سامنے رکھیں تاکہ وہی ہماری بھلائی اور اطمینان اور شادمانی کا باعث بنے۔ ٹھیک ہے۔ جب خداوند یسوع نے باپ کو پکارا کہ اس کی حفاظت کرے اور اس کو رب کہا، اس سے مسیح کے خدا کے ہونے کی اہمیت کم نہیں ہوئی۔ وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے اور ہمارے لیے ایک مثال اور ایک نمونہ ہے، سو ہم پوری زندگی خدا پر توکل کرتے ہیں۔ سب کا شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، آپ سب سے اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی